क्या आप जानते हैं, अगर तूफान की सारी बारिश को एक ही बूंद में जमा कर दिया जाए और वो बादल से जमीन की तरफ गिरे तो वो मिटियोर की रफ्तार से गिरेगी, और जब जमीन पर गिरेगी उसकी एनर्जी इतनी ज्यादा होगी कि आपका जिस्म उसी वक्त भाप बन जाएगा। आज के दौर में जब हम बारिश को रोमांटिक या पीसफुल मानते हैं, साइंस कहती है बारिश की हर बूंद ग्रेविटी, एयर रेजिस्टेंस और किनेटिक एनर्जी के तवाजुन से गिरती है, वरना हर बारिश की बूंद गोलियां या बॉम्ब्स जैसी बन जाती। नेचर को किसने इतनी फाइन ट्यून्ड बैलेंस दिया? अब सुनिए कुरान का बयान। والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون، اور وہی ہے جس نے آسمان سے ایک اندازے کے مطابق پانی نازل فرمایا، پھر ہم نے اس کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ کر دیا، اسی طرح تم قیامت کے دن نکالے جاؤ گے۔ سوچئے، اگر بارش ان کنٹرولڈ ہوتی تو ہر طوفان ایک نیوکلیئر ڈیزاسٹر بن سکتا تھا، لیکن پھر بھی وہ بوندیں آپ کے روف ٹاپ سے ٹکرا کر بس ٹپکتی ہیں، کبھی غضب نہیں برپاتی۔ کیا یہ صرف اتفاق ہے یا پھر اس حکمت اور رحمت کا ثبوت جو ہر بوند میں موجود ہے؟